बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आपका मेज़बान साहिबजादा ज़ुल्फ़िकार बाबर एक बार फिर आपकी खिदमत में हाज़िर है। इस वक्त जो मेरे साथ मेहमान मौजूद हैं, जो किसी तारफ़ के मोहताज नहीं हैं, मुतरक सियासी रहनुमा हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से गुलशन मनाज साहिबा। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रगुज़ार हूँ कि आपने अपने कीमती लम्हात में से टाइम दिया। मोहतरमा, आज़ाद कश्मीर में इलेक्शन का बगल जो है वो बच चुका है। दीगर सियासी जमातें जैसे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है, मुस्लिम कॉन्फ्रेंस है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है, जितने भी सियासी जमातें हैं वो आज़ाद कश्मीर में अपनी इंतखाबी कैंपेन शुरू किए हुए हैं। तो ऐसे में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या आज़ाद कश्मीर में आइंदा हुकूमत बना पाएगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया जुल्फ़िकार, आप लोग आए। हाँ जी, बिल्कुल इंशाल्लाह, जिस तरह आपने कहा कि तहरीक इंसाफ, और ये हम लोग तो बल्कि ये चाह रहे हैं कि हमारी तहरीक इंसाफ टोटली तहरीक इंसाफ आएगी वहाँ पे, बगैर किसी को इन्वॉल्व किए हुए। चूँकि मोस्टली लोगों की ये इस वक्त सोच है कि शायद एमसी या दूसरी किसी पार्टी के साथ हमारा इत्तेहाद हो जाए, लेकिन मैं तो ये समझती हूँ कि बगैर इत्तेहाद के हम लोग इंशाल्लाह वहाँ पे लेके आएंगे हुकूमत। गुलशन मनास जैसी एक मुतरक सियासी कारकुन, एक नज़रियाती सियासी कारकुन, क्या आज़ाद कश्मीर इलेक्शन में आ सकती है? हाँ जी, इंशाल्लाह, बिल्कुल। अब मुझे ये बताएं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब के साथ अलग रखने वाले पिछले 10-20 साल से जो नज़रियाती कारकुन हैं, वो कहते हैं कि हम मायूस हुए और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में बैरिस्टर सुल्तान महमूद जैसी शख्सियत आ गई जो मुख्तलिफ पार्टियाँ बदलती रही। तो ऐसे में क्या नज़रियाती कारकुनों की और बैरिस्टर सुल्तान महमूद की जो आपस की जंग है वो क्या पार्टी को नुकसान नहीं देगी? मैं ये तो नहीं समझती कि चूँकि बहुत सारे हमारे जो नज़रियाती हैं, मैं खुद नज़रियाती हूँ, बैरिस्टर साहब के साथ हूँ और है इस तरह हुआ है, लेकिन मैं ये नहीं समझती कि बैरिस्टर साहब की वजह से हुआ। हमारे इस वक्त हैं आज़ाद कश्मीर में काफ़ी हमारी पार्टी के कोई धड़े बन चुके हैं ये, लेकिन उसमें थ्रू आउट बैरिस्टर साहब का नाम मैं नहीं ले सकती, क्योंकि उनका इतना ज़्यादा, उन्होंने हमेशा पार्टी जब से वो आए हमारे आज़ाद कश्मीर में प्रॉपर, चूँकि हम लोग तो बैरिस्टर साहब से पहले से थे ना, मैं तो 2007 से वहाँ पे थी, तो 2014 में बैरिस्टर साहब आए प्रॉपर वहाँ पे। हमारा 2016 का इलेक्शन भी आपने देखा हुआ, लेकिन अभी ये कि नज़रियाती लोग को काफ़ी हद तक, मैं खुद नज़रियाती हूँ, मुझे खुद जब हमारी पार्टी के ओहदे बनने जा रहे थे मेरे साथ भी बड़ा जुल्म है, मैं आज बता रही हूँ, ज़्यादती हुई थी, लेकिन मैं चूँकि पार्टी की थी तो मैंने उसको एक्सेप्ट कर लिया। मैं खामोश होगी, मैंने कहा चले जो पार्टी का डिसीजन है, तो मैंने पार्टी को का डिसीजन लेते हुए उनका, मैं उसको उस ओहदे को, हालांकि मैंने ऑन नहीं किया वो ओहदा, लेकिन मैंने उस पर कभी स्ट्राइक या मैं बोली नहीं हूँ, और मैं दोबारा से अपनी मेहनत में लगी रही और अभी मैंने इंशाल्लाह आगे इलेक्शन के लिए मैंने ऐलान भी किया है और अपनी दरख्वास्त भी जमा करवाई है, और मेरा 100% मेरा इरादा है इलेक्शन लड़ने का अपने हल्के से इंशाल्लाह। तो ये बताएं कि आज़ाद कश्मीर में इंतखाबात का बगल बच चुका है, जिस तरह मैंने कहा कि दीगर सियासी जमातें अपनी कंपेन कर रही हैं और आपकी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो भी अपनी दरख्वास्त जो है वो नामजदगी और बिलखसूस इलेक्शन के हवाले से टिकट के लिए दरख्वास्त ले चुकी है। तो ऐसे में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को आज़ाद कश्मीर के लोग वोट किस बेस पे देंगे? क्या आप भी ऐसी तब्दीली लाएंगे जैसी तब्दीली पाकिस्तान में आई है? इंशाल्लाह बहुत अच्छी तब्दीली आएगी। पाकिस्तान में भी थोड़ा सा आपने जो कहा कि जैसे पाकिस्तान में आई है, पाकिस्तान में मैं समझती हूँ कि बहुत ही बेहतरीन तब्दीली हम लोगों ने लाई है, लेकिन अब माफिया के साथ हमारी टक्कर है यहाँ पे। महंगाई की वजह से मतलब अवाम सारी थोड़ी सी उस पर परेशान है अवाम, बल्कि हम लोग खुद भी, और इंशाल्लाह आने वाले वक्त में, और जो अभी नए सिरे से खान साहब वज़ीर आज़म बन के आए, तो इंशाल्लाह बहुत ही अच्छा आने वाला वक्त है हमारा। ज़रा थोड़ा सा सब्र तो करना पड़ेगा, और इंशाल्लाह कश्मीर में भी बहुत ही अच्छा लेके आएंगे हम लोग। मोहतरमा, ये बताएं कि आप एक अच्छी सोशल वर्कर थी, आखिरकार सियासत का रास्ता और उसका इंतखाब क्यों करना पड़ा? मैं शुरू में सोशल वर्कर तो मैं थी, फिर मैंने कश्मीर की आज़ादी को, सेल्फ डिटर्मिनेशन को लेके मैं काम कर रही थी। तो उससे पहले मैं शौकत खानम हॉस्पिटल की मेंबर भी थी 96-7 में। तो जब खान साहब की प्रॉपर ये पार्टी आ गई तहरीक इंसाफ, तो इसका मैंने एजेंडा पढ़ा, मंशूर पढ़ा खान साहब का। ऑलरेडी हमारा एफिलेशन तो था ही था, फ़ैन भी थे। तो मेरे अपना जो मेरा ख़ानदान है जद्दी पुश्ती, हम लोग सियासी घर से मेरा तल्लुक़ है, हालांकि हमारे सियासत में ख़वातीन सच्ची बात है कम आती हैं, लेकिन चूँकि मेरे पास एक जज्बा था, मैं अपने लोगों का जज्बा, अवाम का जज्बा लेके आई हूँ, सिर्फ जज्बे को लेके आई हूँ। ये बताएं मोहतरमा कि मसला कश्मीर के हवाले से आपने बात की, अब आइंदा आने वाले दिनों में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मसला कश्मीर पे कितने टाइम के लिए खामोशी करेगी या कोई नया तरीका या नया हरबा इस्तेमाल करेगी?
اس پہ انشاءاللہ جب اگر جس طرح خان صاحب نے آپ نے دیکھے خان صاحب نے UN میں جو سپیچ کی اور اس کے بعد ایک دم ہی ادھر اٹیک ہو گیا، اور اس کے بعد ابھی چونکہ پاکستان کے اندر ایسے مطلب معاملات ہیں، ان سے نکل کے انشاءاللہ خان صاحب نے کشمیر کو فوکس کرنا ہے، اور ابھی کر بھی رہے ہیں۔ آپ یقین کریں ہماری اتنی زیادہ یہاں پہ کشمیر کو لے کے میٹنگز وغیرہ انٹرنیشنل لیول کے پہ ہوتی ہیں، اور انشاءاللہ بہت جلد خان صاحب اس پہ بات کریں گے، اور کشمیر کی آزادی کے محترمہ یہ بتائیں کہ مسئلہ کشمیر جو ہے وہ پچھلے 70 دہائیوں سے جو ہے ایک سلسلہ چلا آ رہا ہے، مظلوم کشمیری جو ہے آئے روز قربانیاں دے رہے ہیں، ایسے میں 4000 میں بسنے والے کشمیری جو ہے وہ ان کی وکالت صرف الیکشن کے دورانیے میں کیوں کرتے ہیں؟ نہیں، ایسی بات نہیں ہے، میں نہیں کہتی ہوں، چونکہ ہم لوگ تو یقین کریں کہ میں چونکہ خود اب اس میں ہوں، ہم لوگ تو ہر دفعہ ہی ہمارے یہاں جو کر سکتے ہیں ہم لوگ سوشل میڈیا کو لے کے یا پروٹیسٹ کو لے کے، یا ہماری ہمیشہ یہ سیلف ڈٹرمنیشن کی آپ دیکھتے ہوں گے فارن آفس کو لے کے، فارن آفس والے بھی بلکہ بہت حد تک ہم لوگ بڑی بڑی میٹنگز اس کی آرگنائز کرتے ہیں، سیمینار ہمارے ہوتے ہیں، اور ہر جگہ جنیوا میں جا کے ہمارے ڈیلیگیشن جاتے ہیں، اس پہ موومنٹ تو ہو رہی ہے انٹرنیشنل لیول پہ۔ تحریک آزادی کشمیر کس رخ جا رہی ہے؟ میں تو کہتی ہوں پازیٹیو سائڈ پہ جا رہی ہے، چونکہ انشاءاللہ جب پاکستان کے اندر کے حالات اچھے ہوں گے اور کشمیر کو بھی فوکس کریں گے، اور میں بلکہ یہ کہوں گی کہ آج کے بعد اگر کشمیر کے حوالے سے میں خان صاحب کو بھی، اپنی پارٹی کے بہت زیادہ سینئر لوگوں کو بھی گا کشمیری، کہ جب کبھی بھی ہماری کشمیر کے حوالے سے، چونکہ اب کشمیر کی پالیسی کو چینج کرنا ہے، کشمیر کی پالیسی کو چینج کر کے اگلا سٹیپ اٹھائیں گے تو کشمیر کی موومنٹ سٹارٹ ہوگی۔ سیاسی لیڈرشپ ہے، ان کو ساتھ رکھ کے، ان کو جب تک پاکستان کی لیڈرشپ کشمیر کے مسئلے کو کشمیر کی لیڈرشپ کے ساتھ مل کے نہیں کریں گے تو یہ اسی طرح 70 سالوں والا ہی مسئلہ ایسے کا ایسا ہی اپوزیشن رہے کی گا۔ طرف سے الزام لگایا جاتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے آزاد کشمیر میں حکومت بنائے گی اور ایک تقسیم کشمیر فارمولے کو اپناتے ہوئے کشمیر کو صوبہ بنائے گی، ایسے میں کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ اپوزیشن کا صرف الزام ہے یا اس کے پیچھے کوئی حقیقت ہے؟ میں تو اس کو یہ سمجھتی ہوں کہ ابھی تک تو یہ اپوزیشن کا الزام ہے، اگر واقعی یہ حقیقت ہے تو وہ سارے سامنے لا کے بتائیں نا کہ فلاں فلاں جگہ پہ خان صاحب نے سودا کر دیا ہے یا اداروں نے سودا کر دیا ہے، یا اس طرح کی اگر موومنٹ ہو چکی ہے تو وہ عوام میں لے کے آئے نا، خالص کہنے سے یا بدنامیاں کرنے سے۔ اور وہ ایک متنازع سٹیٹ ہے جو 4 حصوں میں بٹی ہوئی ہے، اس کا کوئی صوبہ بننے کا کوئی سوچ بھی نہیں سکتا۔ میں تو نہیں سمجھتی ہوں کہ یہ تو ایک الزام ہے، کون ہے جو اس کو صوبہ بنا، کیسے صوبہ بنا سکتے ہیں؟ آپ خود سوچیں ذرا، اگر ایک ڈیوائڈ اسٹیٹ کو کیسے صوبہ بنا سکتے ہیں؟ پاکستان تحریک انصاف کی آزاد کشمیر میں حکومت بنتی ہے تو ایسے کوئی اقدام اٹھائے جاتے ہیں تو کیا گلشن مناز صاحبہ کا موقف کیا ہوگا اس وقت؟ میں نے تو اپنا موقف بلکہ بتا دیا، میرا یہی ہے کہ جب تک کشمیر کی آر پار کا کشمیر ایک نہیں ہو جاتا اس وقت تک ہم کسی کا حصہ نہیں ہو سکتے۔ گلگت بلتستان جو ہے یہ بھی کشمیر کا حصہ ہے، اس کے علاوہ سری نگر اور آزاد کشمیر جب تک ایک نہیں ہو جاتے اس وقت تک اسٹیٹ کا کوئی فیصلہ نہیں ہو سکتا۔ آزاد کشمیر کی عوام کے لیے آپ عمران خان کے وین کے مطابق آزاد کشمیر کی عوام کے پاس جا رہے ہیں، وہ کیا منشور اور کیا وین ہے آپ کا کہ جو آپ عوام کے پاس لے کے جائیں گے اور عوام آپ کو ووٹ دیں گے؟ ہمارا منشور یہ ہے کہ ہم کرپشن کے خلاف ہیں، سخت قسم کے کرپشن کے خلاف ہیں، ہم میرٹ لے کے آئیں گے، ہم جتنا بھی یہ ود آؤٹ میرٹ کے ہمارے 2 جو ایجنڈے ہیں خاص کر اسپیشلی، ایک کرپشن کے خلاف اور دوسرا ہمارا ایجنڈا ہے جو میرٹ کو لے کے ہم نے آگے آنا ہے۔ تو انشاءاللہ یہی اسی کو لے کے ہم عوام میں جاتے ہیں، عوام جو خان صاحب کا جو پراپر آئیڈیالوجی ہے، جو خان صاحب کا ایجنڈا ہے اس کو لے کے۔ پاکستان تحریک انصاف اگر گلشن مناز صاحبہ کو ٹکٹ دے دیتی ہے، ایسے میں حلقے میں آپ کی کیا پوزیشن ہوگی؟ میری تو پوزیشن ماشاءاللہ بڑی سٹرانگ ہے، ابھی آپ دیکھ بھی رہے ہیں، میں خیر سوشل میڈیا یا اس کو اتنا بلیو نہیں کرتی ہوں، گراؤنڈ پہ ماشاءاللہ میری ایسی، جب میں نے درخواست دی تھی تو مجھے اتنا نہیں پتا تھا کہ عوام کا اتنا رسپانس آئے گا، اتنا بہترین رسپانس عوام کا آیا کہ اب میں سوچتی ہوں کہ ٹکٹ کی واحد ڈیزرونگ میں ہی ہوں۔ محترمہ آخری کوشچن آپ سے کہ ہمارے اس چینل کی توسط سے ریاست جموں کشمیر کی عوام اور بالخصوص اپنے حلقہ کی عوام کے لیے آپ کا کیا میسج ہے؟ میں اپنے تمام کشمیریوں کو لے کے، اپنے حلقے کو لے کے کہ خان صاحب کا ایک پازیٹیو ان کا نیریٹو ہے، اس کو لے کے میں آ رہی ہوں، ہم لوگ تبدیلی لے کے آ رہے ہیں، ہم لوگ
کشمیر کشمیریوں کا، کشمیر کے فیصلے کشمیر میں ہوں گے، خان صاحب کا یہ نعرہ میں لے کے آ رہی ہوں، اور کرپشن کے خلاف آ رہی ہوں، میرٹ کو لے کے آ رہی ہوں، میرے ساتھ کھڑے ہو جائیں، اور انشاءاللہ خان کی حکومت آئے گی وہاں پہ، اور